नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद की बात गुज़िश्ता प्रोग्राम में आपसे की थी। 3 दिन के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया था उनसे, फ़अक़रूहा फ़क़ाल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासता अय्याम। फरमाया 3 दिन और गुजार लो, तुमने कोंचें काट दी हैं। केदार नामी शख्स था जिसने प्रोग्राम बनाया था, उसका हिलिया और उसकी तफसील भी किताबों में है। लेकिन सब चूँकि राज़ी थे तो गलत काम पर खामोश रहना ये मतलब कि उस पर आप राज़ी हैं, आप अगर उसके ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं बुलंद करेंगे आप भी जुर्म में शामिल हो जाएंगे। इंसान को कहा गया कि उसके सामने गलत हो रहा हो हाथ से रोके, हाथ से नहीं रोक सकता ज़बान से उसके ख़िलाफ़ बात करे, और अगर ये भी नहीं कर सकता तो दिल से बुरा समझे। मगर वो सब के सब राज़ी थे इस बात पर। चुनाचे उस शहर में जो 9 शख्स थे, वकाना फिल मदीनति तिसअतु रहतिन, कुरान में है, सूरह शुआरा में आप देख लें, जो फितना और फसाद बर्पा करते थे और उस इलाक़े में और इस्लाह की कोई कोशिश ना करते थे बाकी लोग। ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का इरादा किया था उन्होंने, यानी ऊँटनी की कोचें काटने के बाद। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए अपने नबी की हिफाजत की, तो फ़रिश्तों ने जब ये हमला आवर हुए रात के वक्त आपके घर पर, फ़रिश्तों ने इन पर पथराव किया। इनको पत्थर तो नज़र आ रहे थे, मारने वाले नज़र नहीं आते थे। चुनाचे ये सब जो हमला आवर थे ये सब के सब हलाक हो गए। एक बात आपको बतानी है, मदाइने सालेह आज भी खंडर मौजूद हैं। पहाड़ों के अंदर इन्होंने काट काट के घर बनाए हुए थे। मौसम की कोई असर नहीं होगा, बारिशों का, धूप का, गर्मी वगैरह, और इतने मजबूत कि जी उनको कोई हिला नहीं सकेगा। आज भी वो मदाइन में जाएं, खंडरात मौजूद हैं। ये समझते थे कि हमें कुछ भी नहीं होगा इन मकानों में, मगर जब अज़ाब आता है, अल्लाह की पकड़ होती है, फिर कोई बचा नहीं सकता, फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले बच गए। इन पर ज़लज़ला आया, अर्थक्वेक, ज़मीन कैसे हिलती है, कौन सा मीटर, कौन सा पैमाना जो उसको रोक सके। कभी कभी उसकी शिद्दत का अंदाज़ा भी पूरी तरह नहीं हो पाता। आसमानों का अज़ाब, बिजली की कड़क और फरिश्तों की हौलनाक आवाज़, इसने उनको उन मजबूत घरों में भी तबाह कर दिया। व अय्यूब इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी यद्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। इनके 7 बेटे और 7 बेटियां बताई जाती हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने दुनिया का माल भी बहुत दे रखा था, खेती बाड़ी थी, बाग थे, बहुत अल्लाह ने नवाजा हुआ था, जानवर थे, उनमें भेड़, बकरियां, गायें, भैंसें, ऊँट वगैरह पालतू जानवर। 500 जोड़ियां बैलों की हल चलाने वाली थी, 500 ग़ुलाम खिदमत गुजारी के लिए थे, और फिर हर ग़ुलाम की ज़ौजा और औलाद भी बतौर खुद्दाम वहाँ थी। आपने सबको रखा हुआ था।
فرشتوں میں بڑا چرچا تھا حضرت ایوب علیہ السلام کی، ان کی شان کا، ان کے مقام کا۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو آزماتا ہے، اور ہر ایمان والے کی بھی آزمائش ہوتی ہے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ جی کسی نے کہا کہ یہ اس لیے شکر کرتے ہیں کہ ان کو خوشحالی ہے، تکلیف میں نہیں کریں گے۔ اللہ نے فرمایا نہیں، یہ میرا بندہ ہے، ہر حال میں میرا شکر کرے گا۔ میں جانتا ہوں اللہ نے بنایا، تو امتحان کے لیے کہا گیا، تو امتحان ہوا۔ آپ کی اولاد ایک مکان میں تھی، زلزلہ آیا، وہ عمارت گر گئی، آپ کی اولاد اس میں وفات پا گئی۔ بچوں پر جو کچھ گزرا، جسم چکنا چور ہوئے ہوں گے، یہ تکلیفیں ہوتی ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے خبر آئی جی باغ جو ہے وہ تباہ ہو گیا، جانور مر گئے، یعنی آنن فانن بہت مختصر عرصے میں سب کچھ جو تھا وہ ختم ہو گیا، اور آپ کو بخار اور جسم پر اثر۔ یہاں میں ایک بات کر دوں، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے، معاذ اللہ، ایسی کوئی بات کبھی سوچنی بھی نہیں چاہیے۔ وہ اللہ کے نبی ہیں، ہم سے اگر کبھی غلطی میں ایسا نکل گیا تو ہمیں توبہ کرنی چاہیے۔ نبیوں کو ایسی کوئی موذی بیماری نہیں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ وہ تمام لوگ جو خوشحالی کی وجہ سے ساتھ تھے وہ سب چلے گئے، صرف آپ کی زوجہ محترمہ رحمت بی بی نے ساتھ نہیں چھوڑا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے حوالے سے صبر ایوب کی بات کی جاتی ہے، ان کا صبر بیان کیا جاتا ہے۔ آپ نے صبر کیا، اس حال میں بھی، تکلیف میں بھی، سب کچھ چلا گیا، مگر اس حال میں بھی آپ کی زبان پر کلمہ شکر تھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس جبریل امین آئے، ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، زمین پر اپنا پاؤں مارو، ایک چشمہ جاری ہو گیا، حکم ہوا کہ اس سے پانی پیو بھی اور اس سے غسل بھی کرو، تمہیں شفا ملے گی۔ آپ نے اس کو پانی کو پیا بھی اور غسل کیا، تمام جتنے بھی کوئی کہے اسکن ڈیزیز تھی یا انسائڈ کوئی بھی تھی، ساری تکلیفیں دور ہو گئیں، اور آپ بالکل اور زیادہ خوبصورت ہو کے بیٹھے ہوئے۔ زوجہ محترمہ گئی ہوئی تھی کہیں، جب آئیں تو انہوں نے ایک خوبصورت مرد دیکھا بیٹھا ہوا، تو وہ پردہ کر کے کہنے لگیں کہ یہاں میرے شوہر تھے، وہ بیمار تھے، کیا تم نے ان کو دیکھا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بھیڑیے تو نہیں لے گئے اس کو کہیں، وہ پریشان ہونے والی بات تو نہیں ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، میرے شوہر تھے، بیمار تھے، میں گھبرا رہی ہوں کوئی ان کو جانور نہ لے گیا ہو۔ تو آپ نے فرمایا دیکھو میری طرف دھیان سے، میں ہی تمہارا شوہر ایوب علیہ السلام۔ تو آپ نے ان کو بھی فرمایا، انہوں نے بھی وہ پانی پیا، اللہ نے شفا دی، مال بھی واپس ملا، دولت بھی اللہ تعالیٰ نے اور زیادہ عطا فرمائی۔ گفتگو میں مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ آئندہ نشست میں ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔